बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको बताया गया था कि ये हमारी क्लास जो है, ये लेक्चर तजवीद की अहमियत के लिए है। तजवीद की अहमियत को उजागर करने के लिए और बताने के लिए कि तजवीद की कितनी अहमियत है। और हमारा आज का मौजू है अ, क्या कुरान पाक तजवीद के बगैर पढ़ने से इंसान गुनाहगार होता है। अ, इसी को हम इंशाल्लाह देखते हैं। सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि तजवीद है क्या। ये एक इल्म है अ, जिसका अगर दो लफ्जों में मतलब किया जाए तो इसका मतलब होता है हरूफ को निखार कर पढ़ना, हरूफ को खरा करके पढ़ना, उम्दा करके पढ़ना। और इसके अंदर जो मेन चीज होती है, जो सबसे अहम चीज होती है, अ, वो ये होती है कि अगलात से, गलतियों से पाक करके कुरान पाक को पढ़ा जाए और गलतियों से पाक करके नमाज हमारी जो है वो पढ़ी जाए। यानी नमाज की जो किरात है उसमें गलतियां ना हों, कुरान पाक की किरात में गलतियां ना हों। इसके लिए तजवीद का इल्म जो है वो बनाया गया है। तो गलतियां क्या हैं? गलतियों को हमने समझना है। गलतियों की दो किस्में हैं। एक किस्म की गलतियां वो हैं जिनके करने से मतलब में तो कोई फर्क नहीं आता, लेकिन किरात का जो हुस्न है, जो खूबसूरती है, उसमें फर्क आता है। और यानी आप समझें कि हम अहले अरब के लहजे से किरात नहीं कर रहे होते, बल्कि हम अपने ही अंदाज से किरात कर रहे होते हैं। और उसमें अगर तलफ्फुज में गलतियां ना आ रही हों तो फिर उससे कोई हर्ज नहीं होता, लेकिन वो ये होता है कि खूबसूरती नहीं होती उसमें। और दूसरी जो गलती होती है वो इस टाइप की गलती होती है कि उससे अ, इंसान गुनाहगार हो जाता है और मानी जो है वो बदल जाते हैं और बहुत ज्यादा बदल जाते हैं। तो उसकी हम अकसाम अकसाम पढ़ते हैं। इस जुबान में, तजवीद की जुबान में, गलती को लहन कहते हैं। अगर स्क्रीन शेयर हो जाए तो इंशाल्लाह आपको लिखा हुआ भी नजर आएगा, लहन। लहन जो है, लहन का मतलब गलती है। और लहन की दो किस्में हैं। एक किस्म है लहन जली और एक है लहन खफी। जली किसको कहते हैं? लहन जली कहते हैं अ, बड़ी किस्म की गलती को। जाहिरन जो गलती होती है, जो खुली किस्म की गलती होती है, उसको लहन कहते हैं, सॉरी, लहन जली कहते हैं। और इसकी 8 किस्में मुजव्विदीन ने बयान फरमाई हैं। 8 किस्म का जो होता है तो ये जो कौफ की जगह गाफ पढ़ देना और अपने पास से हर्फ को बना लेना, ये इसकी पहली किस्म है। और इस तरह करने से क्या होता है कि इसका हुक्म हम आखिर में पढ़ेंगे कि जो इस्लाम जो है वो इसके बारे में क्या फतवा देता है कि अगर हम अपने पास से लफ्ज को बना दें या ऐसा हर्फ कुरान पाक में शामिल कर दें जो कुरान पाक का हिस्सा नहीं है। जैसा कि आपको पता है, गाफ जो है वो उर्दू के हरूफ तहजी में आता है, अरबी हरूफ तहजी में नहीं होता। इसी तरह दूसरी किस्म जो है वो ये है कि मखारिज में गलती की जाए और एक हर्फ को दूसरे हर्फ से बदल दिया जाए। जैसे अल्हम्दु की जगह अलहम्दु, कल्बुन की जगह कल्बुन, और कुल की जगह कुल, कौला की जगह काला, हाला की जगह खौला, और खौबा की जगह अ, हाबा वगैरह पढ़ लिया जाए। यानी आपने कौफ को काफ बना दिया, हा को खौ बना दिया, खौ को हा बना दिया, और हा को हा बना दिया। तो ये क्या है? ये भी जाहिरा और बड़ी गलती है, जिससे बाज़ औक़ात कुफ्र भी वाजिब आ जाता है। और बाज़ औक़ात जो है नमाज कबूल नहीं होती।
اور تیسری قسم کی غلطی ہے صفات لازمہ ممیزہ میں غلطی کی جائے، یعنی حروف کی کچھ صفتیں ہیں، کچھ صفات ہیں، کچھ خوبیاں ہیں، ان کے اندر اگر غلطی کر دی جائے، کسی صفت کو غیر متعلقہ صفت سے موصوف کر دیا جائے، یعنی جیسے مثال لکھی ہوئی ہے صاد کو سین پڑھ دینا، تو کو تا پڑھ دینا، وا کو زال کی آواز دے دینا، واد کو وا یا دال کی سے بدل دینا، اور جیسے عصا کی جگہ عصا، جی، اور سراطا کی جگہ سراطا پڑھ دینا، محظورن کی جگہ محظورن پڑھ دینا، المغضوبی کی جگہ المغضوبی پڑھ دینا، ولضالین کی جگہ ولضالین یا ولدالین پڑھ دینا، یہ غلطیاں ہیں۔ اور چوتھی اس کی قسم ہے، یعنی اس کو ہم تھوڑا سا ڈیٹیل سے آگے کرتے ہیں جا کے کہ اس سے مطلب میں کیا فرق پڑتا ہے۔ چوتھی قسم یہ ہے کہ حرکات میں غلطی کرنا، اعراب، ایک حرکت کو دوسرے کی جگہ پڑھ دیا جائے۔ حرکت کیا ہوتی ہے؟ زبر زیر پیش، کہیں پہ زبر ہے آپ نے اس کی جگہ زیر پڑھ دی یا پیش پڑھ دی، پیش کی جگہ زبر پڑھ دی، زیر کی جگہ پیش پڑھ دی، تو یہ بھی ایک ظاہرہ اور بڑی قسم کی غلطی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کی مثال انہوں نے دی ہے جیسے ان امتا کی جگہ ان امتی پڑھ دینا، ایاکا کی جگہ ایاکی پڑھ دینا، ایاکی پڑھ دینا، اہدنا کو اہدنا پڑھ دینا، یہ بھی ظاہرہ اور بڑی قسم کی غلطی ہے جس کو لحن جلی کہتے ہیں۔ نمبر 5 پہ ہے، 5ویں نمبر پہ یہ غلطی ہے کہ حرکت اور سکون میں غلطی کی جائے، اور متحرک کو ساکن اور ساکن کو متحرک کر دیا جائے، یعنی کوئی حرف جو ہے اس کے اوپر جزم ہے تو آپ جزم کی جگہ پہ حرکت لگا دیتے ہیں، زبر زیر یا پیش لگا دیتے ہیں، اور کسی حرف کی جگہ پہ کسی حرف پہ زبر ہے تو آپ اس کی جگہ جزم پڑھ دیتے ہیں، جیسے قتل کو قتل پڑھ دیا، ٹھیک ہے، اور جعلنا کو جعلنا پڑھ دیا، عین لام ساکن تھا آپ نے اس کے اوپر زبر لگا دی، ان امتا کو ان امتا پڑھ دیا، میم ساکن تھا اس کے اوپر آپ نے زبر لگا دی، اور اکلہا کو اکلہا پڑھ دیا۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ جزم جو ہے سکون کی علامت کو پیش سمجھ کے پیش پڑھ دیتے ہیں، تو اسی طرح رفتا کو رفتا پڑھ دیا، اس قسم کی غلطی بھی بڑی غلطی شمار ہوتی ہے۔ نمبر 6، یہ کہ بے جا حذف اور اضافہ کیا جائے، یہ بہت بڑی غلطی جو ہمارے اندر بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ نمبر 6 والی غلطی ہے کہ حرکت مشبیہ کو غیر مشبیہ پڑھ دیا جائے۔ بے جا حذف اور اضافہ کیسے ہم کرتے ہیں؟ حذف اضافہ کا مطلب ہے کہیں پہ جہاں آپ نے چاہا وہاں سے آپ نے حرف کو کھینچ دیا، لمبا کر دیا، جہاں آپ نے چاہا آپ نے حرف کو چھوٹا پڑھ دیا حالانکہ وہاں پہ لمبا پڑھنا تھا، جیسے یقیمون کو یقیمون ایسے پڑھتے ہیں نا اکثر غلطی سے، منہ کو ہم نے اب لمبا کرنا ہے تو ہم اس کو منہ پڑھ دیتے ہیں، منہ کی جگہ منہ، یقیمون یقیمون، اور اسی طرح یفعلون کو یفعلون، اور الحمد کی جگہ الحمد، یہ لہجہ ہوتا ہے الحمد للہ، اس طرح پڑھ دیتے ہیں، جبکہ الحمد للہ یوں پڑھنا ہوتا ہے۔ اسی طرح ایاکا کو ایاکا، لم یولد کو لم یولد، عسا کو عسا، وقضا کو وقضا وغیرہ پڑھ دیا جائے، تو یہ کون سی غلطی ہے؟ یہ بھی بڑی قسم کی غلطی ہے، اور یہ ہمارے اندر کامن پائی جاتی ہے۔ جو تجوید پڑھتے یا پڑھاتے ہیں ان کو پتا ہوگا کہ سب سے زیادہ یہی غلطی اسٹوڈنٹس کرتے ہیں، اور یہی اسٹوڈنٹس کی ٹھیک کروائی جاتی ہے۔ اس کے بعد نمبر 7 پہ ہے کہ تشدید اور تخفیف میں غلطی کی جائے، اور مشدد کو مخفف یا مخفف کو مشدد کر دیا جائے، یعنی کسی ایک شد کا نشان ہوتا ہے، آپ کو اس کا پتہ ہے 3 کنارے ہوتے ہیں، جیسے سین کے 3 کنارے ہوتے ہیں،
تو وہ جب किसी हर्फ पे आ जाती है तो उसके ऊपर थोड़ी देर ठहर के हमने आगे गुजरना होता है। जैसे ई या के ऊपर वो 3 किनारे से बने हुए हैं, तो हम या के ऊपर थोड़ा सा ठहरते हैं, ई या। और अगर हम उसको या का पढ़ दें तो गोया कि हमने शद को अंदर से खत्म कर दिया। जैसे आगे मिसालें आ रही हैं, फ़आलुन को फ़आलुन, हम ये गलती करते हैं कि हम आइन पे ठहरने का जो है वो हमें गैस नहीं होता कि हमने यहाँ पे ठहरना है, तो हम उसको जल्दी जल्दी गुजार देते हैं, फ़आलुन फ़आलुन फ़आलुन। इसी तरह मुस्तक़र्रुन में रॉ पे हमने ठहरना है, तो हम उसको कहते हैं मुस्तक़र्रुन मुस्तक़र्रुन। ठीक है, तो ये भी गलती है। इसी तरह इयाका को इयाका, हम्माजिम मशाइन को हम पढ़ते हैं हमाजिम मशाइन। ठीक है, यानी हमने शद को अंदर से निकाल दिया, शद हज़फ कर दी। और 8वीं किस्म जो है हमारे पास वो ये है कि मुफरद को तस्निया और तस्निया को मुफरद बना दिया जाए। यानी एक बंदे की बात हो रही है तो आप उसकी जगह 2 बंदों की बात कह रहे हैं, तो ये क्या है कि ये बड़ी किस्म की गलती। जैसे कौला को कौला, कतल कतला को कतला, जाअला को जाअला, बलगा को बलगा पढ़ दिया। अब इसको हम तर्जमे से समझते हैं। कौला एक मर्द ने कहा, कौला 2 मर्दों ने कहा, कतला एक मर्द ने कत्ल किया, कतला 2 मर्दों ने कत्ल किया। जाअला एक मर्द ने बनाया, जाअला 2 मर्दों ने बनाया। बलगा 2 मर्द पहुंचे, बलगा एक मर्द पहुंचा। तो हम एक की जगह 2, 2 की जगह 1, ये बदलते रहते हैं। इसी तरह नासिया 2 की बात हो रही है, 2 मर्द भूल गए, और नासिया एक मर्द भूल गया, हम उसकी जगह 1 बना देते हैं। जावजा 2 मर्द पहुंचे, 2 मर्दों ने पार किया, और जावजा एक मर्द ने पार किया, वगैरह पढ़ दिया जाए। तो ये जो है ये बड़ी किस्म की गलतियां हैं। और इसके खुलासा कलाम नीचे लिखा है कि मखारिज यानी हर्फ की अदायगी सही नहीं। हर्फ में आप कॉफ को आपने मुंह भर के पढ़ना है, सौद को आपने मुंह भर के पढ़ना है, उसकी जगह पे आप बारीक सी आवाज निकालते हैं, काफ, कॉफ की जगह काफ, सौद की जगह स्वाद, हम अक्सर स्वाद पढ़ते हैं। और इसी तरह सिफात में, सिफात लाजिमा में गलती करें, वही जैसे अभी मैंने बात की। या इसके अलावा आप ले लें, कुछ हरूफ को नरमी से पढ़ना होता है, कुछ को सख्ती से पढ़ना होता है। जैसे जाल है, जाल बहुत नरमी से पढ़ा जाता है, इसको हम जाल पढ़ दें, जाल वल्लजीना वल्लजीना, तो ये गलत है, क्योंकि इसके हमने जाल की जगह जा हम ले आए हैं। और फिर दूसरी एराब, और एराब की गलती जिसमें हरकत और सकनात यानी हरकत और सुकून को बदल दें, या एक हरकत की जगह दूसरी हरकत लगा दें। तखफीफ व तशदीद यानी शद की जगह बगैर शद के हर्फ पढ़ दिया, और जहाँ पे शद नहीं है वहां पे शद पैदा कर दी। और मुफरद और तस्निया यानी एक बंदे की बात है तो उसकी जगह 2 बंदों की बात हमने कर दी। यानी तर्जुमा अगर हमें पता हो तो हज़फ और इजाफा, यानी हम कहीं पे हर्फ खुद ही छोटा कर देते हैं, कहीं पे हम उसको लंबा खींच लेते हैं, और घटाओ बढ़ाओ वही बात है, वगैरह की गलती को लहन जली कहते हैं। अब इसका हुक्म क्या है? हुक्म ये है कि हराम और ममनू है। लहन जली, ये नीचे आप देख रहे हैं सबसे निचली लाइन में, ये हराम और ममनू और मुजबे अजाब इकाब और बसा उस औकात मुफसदे सलात है। इसका क्या मतलब है? हराम और ममनू का तो आपको पता चल रहा होगा कि हराम वही है जैसे सुअर खाना हराम है, और बाकी इस तरह की चीजें जैसे नमाज रोजे में या हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में चीजें हराम हैं, ऐसे ही इस तरह की गलती कुरान में करना हराम है। ममनू का मतलब है मना है। मुजबे अजाब इकाब, बाज़ औक़ात अजाब और सजा की को भी वाजिब कर देती है ऐसी गलती। और बसा औकात मुफसद सलात है, बाज औकात हम ऐसी गलती कर देते हैं कि नमाज को बिगाड़ देती है, नमाज का जो अजर मिलना था वो कतन नहीं मिलता। तो ये है तजवीद की अहमियत।
اور ان حروف کو جس طرح حق ہے اس طرح سے ادا کرنا جو ہے ہمارے اوپر فرض ہے۔ آج کے دور میں جب کہ ہر دوسرا بندہ آپ کو تجوید سکھانے کے لیے تیار ہے، تو اگر ہم یا آپ یا کوئی بھی تجوید سیکھنے میں لاپرواہی برت رہا ہے تو پھر آپ خود ہی جانتے ہیں، آپ کا ضمیر جو ہے وہ آپ کو بتا دے گا کہ اس کا کیا نتیجہ ہے۔ اچھا جی، لحن خفی کیا ہوتی ہے؟ اگلا پیج ہے کہ لحن خفی کس کو کہتے ہیں؟ جیسے ہم نے شروع میں بات کی کہ لحن غلطی کی دو قسمیں ہیں، ایک لحن خفی ہے، ایک لحن جلی ہے۔ تو لحن جلی ہم نے پڑھ لی ہے۔ لحن خفی کہتے ہیں پوشیدہ اور ہلکی قسم کی غلطی کو، یعنی جس میں صفات محسنہ محلیہ میں غلطی واقع ہونے کو لحن خفی کہتے ہیں، یعنی جو وہ صفات جو حرف کو خوبصورت کرتی ہیں ان کے اندر اگر کوئی غلطی ہو جائے، اور یہ ناجائز اور مکروہ ہے، اس کو بھی کرنا جائز نہیں ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس طرح ہم جائز ہیں، ہم کر سکتے ہیں، مکروہ ہے۔ اور مکروہ کا حکم جو ہے وہ کراہت والا ہے، یعنی کر تو لو لیکن کراہت ہے، ناپسندیدگی ہے۔ اور یہ اگرچہ مفسد صلاۃ نہیں، یعنی اس سے اگرچہ نماز خراب نہیں ہوتی، مگر احتراز اور اجتناب اس سے بھی ضروری ہے۔ یعنی اگرچہ نماز میں کوئی خرابی نہیں آتی اس سے، لیکن پھر بھی اس سے بچنا چاہیے، یہ اس کا مطلب ہے۔ اور اس کی مثال میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اس کی مثال ایسے ہے جیسے را کو ہم نے منہ بھر کے آواز نکالنی ہوتی کہیں کہیں پہ، یعنی جب را زبر یا پیش کے ساتھ آتا ہے، اس کی کافی لمبی ڈیٹیل ہے کہ کہاں پہ را کو باریک کرنا ہے، کہاں پہ پر کرنا ہے۔ تو زبر یا پیش کی مثال لے لیتے ہیں کہ اگر ان کے ساتھ را آ جاتا ہے تو وہ پر پڑا جاتا ہے، اور اگر زیر کے ساتھ آتا ہے تو را باریک پڑا جاتا ہے۔ تو آپ اگر پر کی جگہ را باریک کر دیں، جیسے اہدنا الصراط را کو میں پر کر رہی ہوں، اور اس کی جگہ آپ پڑھ دیں اہدنا صراط یعنی باریک کر کے ہم اس کو پڑھ دیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ مطلب تو نہیں بدلتا، لیکن اس سے بھی اجتناب بہت ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، صدق اللہ العظیم وما علینا الا البلاغ۔